आसाम का नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हेरिटेज टीवी। नाज़रीन, वीलॉग लेट हो गया है, लेकिन कुछ लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन थी वो आपसे शेयर करनी थी, और आज सारा दिन जो कुछ हुआ वो, और इसको जल्दी से वाइंड अप करेंगे। छोटा वीलॉग होगा। एक तो इस वक्त इमरान खान की जो हमशीरा हैं लीमा खान, और वहाँ पे जो उनके साथी हैं वो डयाला जेल के बाहर अभी तक धरना दे के बैठे हुए हैं। और इस वक्त ये जो हुकूमत है और ये जो ताहयात ग्रुप है, ये मसलन औरतों से, और वहाँ पे बच्चे भी कुछ मौजूद हैं। एक बच्ची नारे लगा रही थी, इतने खौफज़दा हैं कि जनाब सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, इस्लामाबाद में काफ़ी जो है मौसम तब्दील हो चुका है, तो वहाँ पर पानी छोड़ दिया गया। वो वीडियो जो है मंजर आम पर है। एक खातून जो है जो कराची से आती हैं, बूढ़ी औरत हैं, तकरीबन 70-75 साल उनकी उम्र है, वो कह रही थी कि देखो हरामियों ने पानी छोड़ दिया। अब बात यह है कि गैर पार्लिमानी अल्फाज हैं, लेकिन जब आप लोगों को तंग करेंगे तो फिर लोगों के दिलों से और ज़ुबान से इस तरह के अल्फाज ही निकलेंगे। एक तो इसके ऊपर आपको बताना था। दूसरा, ये जो इस वक्त हुकूमत है और ये जो लोग हैं, इनको बहुत बुरा लगता है जब इनके बारे में कोई या इनके किसी टाउट के बारे में या इनके किसी टाउट सहाफ़ी के बारे में अगर कोई वाक़या हो जाता है। कनाडा के अंदर जो वाक़या हुआ, वहाँ पे शाहिद भट्टी नामी शख्स ने ये वीडियो बनाई और इनसे सवाल पूछा और शर्म दिलाई। उनके ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा शुरू हो गया और उनकी फैमिली को ढूंढा जाएगा और यह कर दिया जाएगा और वो कर दिया जाएगा। पूरी मशीनरी जो है वो हरकत में आ जाती है। वो ख़ुद भी मासूफ सामने आ गए हैं, और फिर उन्होंने आके मज़ीद तसल्ली कराई है। उन्होंने मीडिया को भी शर्म दिलाई और उन्होंने कहा कि एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया और मुझे ऐसे कहा जा रहा था कि जैसे मैंने नाउज़ुबिल्लाह किसी पैगंबर के साथ कोई सवाल कर दिया या मैंने कोई बहुत बड़ी बदतमीज़ी कर दी। उन्होंने कहा मैं चाहता तो मैं वहाँ पर, क्योंकि ये जाके छुप गया था अपनी बीवी के पीछे जो शाहजेब खानज़ादा है, तो मैंने औरत का एहतराम करते हुए ये सवाल नहीं पूछा, वरना मैं उससे पूछता कि अगर आपकी बीवी की माहवारी के बारे में पब्लिकली मैं अगर सवाल करूं तो आप कैसा महसूस करेंगे। अब बात यह है कि आप लोग जो है वो एक और मैं क्लिप देख रहा था, वो इतना गलीज क्लिप है, मैंने अपने फेसबुक पे लगाया है कि वो एक प्रोग्राम पूरा किया गया है, कोई न्यूज़ चैनल है उसकी तरफ से है, किसकी तरफ से है, कि वो एंकर पर्सन जो है वो उसने एक खातून को बुर्का पहनाया हुआ, बुशरा बीबी बनाया हुआ, और वो इतने गलीज और इतने बिलो द बेल्ट जो है वो सवाल उससे कर रहा है, और ये हो रहा है वो हो रहा है कि जनाब निक्का खान कदों आ रहा है, तो वो तो जेल में है जी, निक्का खान मैं गूगल से डाउनलोड कर लूँ। यानी इस तरह की गलाजत वो बुशरा बीबी के बारे में कही जा रही है, और क्यों कही जा रही है, कौन करवा रहा है, ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये ज़रूरत ज़रूर है कि ये जो नाम नहाद, अब मैं शाहजेब खानज़ादा के बारे में जब उन्होंने एक बात करते हुए शाहिद भट्टी ने कहा कि तुमसे बेहतर तो मंसूर अली खान है, कि मंसूर अली खान ने कम से कम ये प्रोग्राम करने से इनकार कर दिया था। ये मुबैना तौर पर उन्होंने कहा, अब मंसूर अली खान साहब भी बता सकते हैं कि उन्होंने किया था या नहीं किया था, ये उनका क्लेम है। लेकिन अगर ऐसा हुआ था तो फिर मंसूर अली खान को अगर वो बेहतर कह रहे हैं तो ये अखलाकियात की बात है ना। किसी को अखलाकी तौर पे ये ठीक नहीं लगता, तो फिर दूसरी तरफ देखा जाए तो दूसरी तरफ बेशर्मी, ढटाई और टाउटी, और मैं और इससे ज़्यादा लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाहता, कि जो बंदा ये प्रोग्राम करके वो कर लेता है, और फिर जब वो कर लेता है और फिर अगर उसको पब्लिकली जो लोग हैं वो फूलों के हार तो नहीं पहनाएंगे, वो सवाल ही करेंगे। और शाहिद भट्टी ने जो सवाल किया वो बड़ा मुनासिब था, और उसमें जलील हरकत कहा, घटिया काम कहा, कोई गाली नहीं दी। उनकी बीवी का भी वो कह रहे मैंने एहतराम किया, लेकिन चूंकि तकलीफ बहुत पहुंची उन लोगों को जिन लोगों ने ये सारा गंद उछालने का प्रोग्राम बनाया था। लेकिन सवाल यहाँ पे ये होता है कि नून लीग वाले भी जनाब बढ़के मार रहे हैं, बाकी उनके टाउट सहाफ़ी भी बढ़के मार रहे हैं। अभी ये लीमा खान साहिबा के साथ वहां पर आज पानी फेंका गया, कितने लोग उसके ऊपर बात कर रहे हैं। यानी पानी जमीन पे जहाँ बैठे हुए हैं उनके कपड़े भीग गए हैं, वो फिर भी वहीं बैठी हुई हैं। क्या ये तजलील नहीं है औरत की? ये जो लोग कहते थे कि औरत को तो बड़ा अल्लाह ने इज्जत दी है, अल्लाह ने मकाम दिया है, हम कौन होते हैं कि उनको इस ऊंचाई से नीचे लाने वाले, और ये सारी बातें, तो ये बातें सिर्फ आप ही की औरतों के लिए हैं, बाकी औरतें नहीं हैं। खान की बहनें जो हैं वो औरतें नहीं हैं, खान की बीवी औरत नहीं है। बेशर्मी की इंतहा होती है।
اب شہباز گل صاحب نے اس کے اوپر آواز اٹھائی، انہوں نے کہا کہ یہ غلط ہوا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، چلیں پبلکلی کسی کو ہیوملیٹ نہیں کرنا چاہیے، لیکن جہاں تک شاہ زیب خانزادہ کی بات ہے، انہوں نے جو حرکت کی تھی، جو پروگرام کیا تھا، وہ کویسچنیبل تھا، اور اس کے اوپر سوالیہ نشان جو ہے وہ ہمیشہ کھڑا رہے گا کہ آپ نے ایسی الفاظ، ایسے جملے جو مائیں بہنیں گھروں میں سن رہی تھیں وہ آپ نے کیوں کیے۔ لیکن شہباز گل کے خلاف ٹرولنگ شروع ہو گئی۔ خیر شہباز گل کو تو وہ کہتے ہیں نا کسی کا باپ بھی نہیں ہرا سکتا، وہ ان سب کا باپ ہے اور وہ جواب دے بھی رہا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بھائی آپ اگر یہ جو کیس پورا بنایا گیا تھا، ٹھیک ہے، یہ کیس کے اندر کیا حقائق تھے؟ وہ جو قصاب ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ سیریاں جاتی تھیں، یہ جاتی تھیں، وہ بشرا تسکین صاحبہ جو فرما رہی تھیں، تو آج اس کا بھی انٹرویو آ گیا سامنے، اس نے کہا کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے، بلکہ وہ جو جملہ بولتے ہوتے تھے رضوی صاحب کے مادی سیری، کیڑی سیری بھائی، کوئی سیری سوری کہتے ہیں ایسی بات ہی نہیں ہے۔ گوشت میرے 15 سال سے میرے یہاں سے جا رہا ہے، میں نے وہاں پہ اپنے اوزار بھی رکھے ہوئے ہیں، کئی دفعہ وہاں پہ جا کے ذبح کرنا پڑتا ہے، کئی دفعہ وہاں پہ جا کے، یا انہوں نے ان کے جو کک ہیں وہ وہاں پہ کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں انہوں نے وہاں پہ بتائیں۔ لیکن آپ ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ مفروضوں کے اوپر آپ اس طرح کی ایک کہانی بنا کے عدالت میں لے جائیں، کسی کا آج تک زندگی میں نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ پاکستان میں آج علماء اس بات پہ بول رہے ہیں کہ تاحیات جو ہے یہ شرعی بات نہیں ہے، یہ غیر شرعی بات ہے، کسی کو تاحیات امیونٹی نہیں ہونی چاہیے، تو علماء نے اس وقت نہیں بات کی کہ جناب یہ ایک عورت کا استحقاق ہے، عورت بتا سکتی ہے کہ اس کے ایام کون سے ہیں اور کون سے نہیں ہیں، لیکن اچھالی گئی۔ اگر آپ مفروضوں پہ آپ نے چلنا ہے تو مفروضے تو اور بھی بہت جگہ پہ بہت سارے ہیں، ٹھیک ہے۔ کل اگر پی ٹی آئی کی حکومت آتی ہے اور وہ ایک ایسا مفروضہ جو پنجاب کے اندر کسی کے بارے میں بنایا جاتا ہے کہ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلانا ہو گیا، تو اس کے اوپر پی ٹی آئی لے کے جائے گی، ہم اس کے اوپر بھی اعتراض کریں گے، کیونکہ عورت کا احترام کرنا ضروری ہے۔ آپ اپنے جو نون لیگ والے ہیں وہ کہتی ہیں میں پنجاب کی ماں ہوں، اور ایک بزرگ آدمی جو ہے وہ اپنے غصے کا اظہار کر دیتا ہے پانی کی وجہ سے، کسی وجہ سے، وہ کیا ہے، اس کو ملک چھوڑنا پڑ گیا، وہ جب بیچارہ دبئی میں جا کے بیٹھا ہوا ہے، اس کی نوکری چلی گئی، ٹھیک ہے۔ وہ کیا نام ہے، عظمیٰ کاردار صاحبہ کے بارے میں سن رہا ہے کہ انہوں نے جو ڈبہ خالی والی بات کی ہے، ان کی بھی لیدے ہوئی ہے مبینہ طور پر ایک میٹنگ کے اندر، کون ہے یہ خاتون، فارغ کرو اس کو، یہ وہ۔ تو پھر کسی نے مریم بی بی صاحبہ کو سمجھایا کہ نہیں بی بی، یہ ایم این اے ہے اور اس کا وہ پورا ایک پروسیس ہوتا ہے، اور یہ بات جو ہے وہ آگے پھیل جائے گی۔ تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ بھی مبینہ طور پر سننے پر آ رہی ہیں۔ تو بھائی ان کا تو وہ حساب ہو گیا کہ ساڈا کتا کتا تے تاڈا کتا ٹومی، ٹھیک ہے۔ مائیں بہنوں کی عزت سب کی سانجھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہ بات سچ ہے کہ منصور علی خان نے اس پروگرام کو کرنے سے انکار کیا تھا، تو شاہ زیب خانزادہ نے یہ پروگرام کر کے ثابت کیا، اور اس کے بعد اپنی بیوی کے پیچھے چھپ کے یہ ثابت کیا کہ وہ اس لحاظ سے کمزور انسان ہے۔ جو ایک مرد کی شان ہوتی ہے نا کہ وہ اپنے اصول پہ اڑتا ہے، وہ ان کے اندر اس کی کمی ہے۔ میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔